बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज एक मौजू है जो मैं आपसे डिस्कस करना चाह रहा था। मौजू कुछ यूँ है कि फ्यूचर के जो हम लाया अमल बनाते हैं, परवरिश करते हैं, दोस्तों को तरगीब देते हैं, बच्चों को तरगीब देते हैं, तो वो कैसे देते हैं और क्या करते हैं। मुशाहिदा बहुत सारा किया गया, देखा गया, तो बहुत सारी चीज़ों में जो है ना वो बेहतरी लाई जा सकती है। और उनको कैसे किया जा सकता है, जब हम किसी की तरबियत कर रहे होते हैं, किसी बंदे को हम चीज़ बता रहे होते हैं या किसी स्टूडेंट को हम बता रहे होते हैं, तो उसमें बहुत सारे एलिमेंट ऐसे होते हैं जिनको हम इग्नोर करके आगे चल रहे होते हैं। वो चीज़ें कुछ यूँ होती हैं कि आपने जो उसका अमल होता है उसको देख के आपने उसके साथ बात करनी शुरू कर देती हैं और उसकी ट्रीटमेंट शुरू कर देते हैं। वो अमल जो उसमें है, एक अच्छा या बुरा पहलू जो उसका है, जिसके बारे में आपको तशवीश होती है, जिसको आप ठीक करने की कोशिश कर रहे होते हैं, वो कैसे किया जाए और वो उसके साथ कैसे काउंसलिंग की जाए, उसको कैसे मोटिवेट किया जाए, ये वो दूसरी चीज़ें होती हैं जिनके ऊपर हमें ज़्यादा गौर करना चाहिए। अक्सर औक़ात ये बात देखते हैं कि हमने एक बंदे को देखा वो चोरी कर रहा है, तो चोरी जो की है उसने, वो उसका एक अमल हुआ जो उसने किया। अब चोरी उसने क्यों की, उसकी वजह क्या है, ये देखने की ज़रूरत होती है कि उसकी वजह क्या है। जब आप इन सारी चीज़ों को देखेंगे कि चोरी करने की वजह क्या बनी, तो फिर आप उससे बात करें और उसको बताएं कि ये अमल ऐसे जो आपने किया है ये ठीक नहीं किया, इसको आप दूसरे अंदाज से ठीक कर सकते थे। फॉर एग्ज़ाम्पल, उसको ज़रूरत थी एक चीज़ की, वो नहीं ले सकता था, तो आप उसको कहें कि अगर इंतहाई ज़रूरी चीज़ थी आपको लेने के लिए, तो आप किसी से कह सकते थे कि वो आपकी कोई मदद कर दे, आपको ले दे, आप किसी न किसी एक बेहतर अंदाज से उसको ले सकते थे। अगर सिर्फ़ और सिर्फ वो आपकी ख्वाहिश थी, वो आपकी कोई ज़रूरत ख़ास नहीं थी जो आप लेना चाह रहे थे, सिर्फ़ आप अपनी नफ्स की ख्वाहिश के लिए या आप अपनी ज़रूरियात को ज़्यादा बढ़ाने के लिए ये अमल कर रहे हैं, तो ये गलत था। जो चीज़ आपके पास अवेलेबल है उसके अंदर रहना जो है ये सीखना चाहिए इंसान को। किस तरह रहा जाए, वो सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि आप जब देखते हैं कि मेरे पास ये चीज़ नहीं है तो दूसरे के पास वो चीज़ है, तो वो चीज़ भी मैं ले लूँ, तो इस्ताअत से ऊपर जब जाएंगे तो आप कोई ना कोई मुजरमाना काम करेंगे, आपसे कोई गलती होगी, आप किसी न किसी ऐसी जगह में फंस जाएंगे जो आपके लिए नाकाबिल तलाफ़ी होगा। उसका हल ये है कि आप बजाय इसके कि वो देखें जो आपके पास नहीं है और आपसे ऊपर है कोई, वो उसके पास चीज़ है, आपसे ज़्यादा उसके पास माल है, सरवत वाला है, तो आप उसकी तरफ जब निगाह करके चल रहे हैं तो लामहला आप उसकी तरफ राग़िब हो रहे हैं। इन चीज़ों से होता ये है कि जब आप उधर राग़िब होते हैं तो आपकी जो अपनी वैल्यू है या आपकी अपनी जो कंडीशन होती है, आप उससे बेजार होना शुरू हो जाते हैं। आप वो चीज़ें हासिल करना चाहते हैं जो उसके पास होती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप बाइक पे हैं तो गाड़ी वाला जो है वो आपको अट्रैक्ट कर रहा है कि ये गाड़ी होनी चाहिए। आपकी अभी इस्ताअत नहीं है कि आप गाड़ी लें और गाड़ी के ख़रीद लें, तो आप जब वो गाड़ी की तरफ रग़बत कर लेंगे तो आप ज़्यादा उसकी तरफ फोकस होंगे। आप किसी न किसी अंदाज से किसी भी मामले में आप उधर जाने की कोशिश करेंगे। तो या तो ये है कि आप सब्र करें, आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें जो हैं अपने आप को ग्रो अप करें, अपनी इकॉनमी को बेहतर करें, अपने मामलात को बेहतर करें, तो आहिस्ता आहिस्ता आप उस मंजिल तक पहुँच जाएंगे, वो अप्रोच कर लेंगे। अब होता क्या है, शॉर्टकट है। आप जब वो करने की कोशिश करते हैं तो किसी न किसी जगह पे आप कोई दगा करेंगे, आप करप्शन करेंगे, आप किसी न किसी को धोखा देंगे या चोरी करेंगे ताकि आपकी वो ख्वाहिश पूरी हो जाए। अब इससे बचा कैसे जा सकता है? बचा ऐसे जा सकता है कि आप अगर बाइक पे हैं तो उस बंदे को देखें जिसके पास बाइक नहीं है, वो साइकिल पे है, तो आप जब बाइक पे होंगे वो साइकिल वाले को देखेंगे तो फिर आप यकीन करें मुतमईन हो जाएंगे कि मेरे पास कम से कम ये तो है कि मैं बाइक पे जा रहा हूँ, वो साइकिल पे है। आप जब अपने से ऊपर वाले को देखेंगे और वो ख्वाहिशात अपने अंदर पैदा करेंगे और उनको हासिल करने की कोशिश करेंगे, तो वो आप
کے اندر ڈپریشن بھی بنے گی اور جلد از جلد جانے کی کوشش کریں گے۔ تو جب آپ اپنے سے نیچے لوئر لیول والوں کو دیکھیں گے، ان کے ساتھ رہنے کی کوشش کریں گے، ان کی طرف متوجہ ہوں گے، تو جس آپ کنڈیشن میں ہوں گے آپ تسلی میں رہیں گے اور اپنے آپ کو ایک اچھی طرف دیکھیں گے کہ میں اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک اچھی حالت میں رکھا ہوا ہے۔ جیسے آپ دیکھیں کہ جب بھی ہم دوسروں کو کوئی بات بتا رہے ہوتے ہیں، کہہ رہے ہوتے ہیں، تو ہم ہمیشہ ایکسٹریم لیول سے شروع کرتے ہیں اور پھر جا کے نیچے آتے ہیں۔ اگر آپ کسی کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے یا کسی کو نصیحت کرتے ہوئے، بات کرتے ہوئے، آپ پہلے جائیں اس کے لیول پہ اور اس کے ساتھ جا کے کاؤنسلنگ کریں، آہستہ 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 اس کو اپنے ساتھ مانوس کریں اور پھر جا کے یہ ساری چیزیں اس کے ساتھ ڈسکس کریں۔ فقدان ہے، ایک دوسرے سے بیٹھنا نہیں ہے، عدم اعتماد ہے کہ کس پہ بھروسہ کیا جائے، کس پہ نہ کیا جائے، کس سے بات شیئر کی جائے، کس سے نہ کی جائے۔ تو بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمارے ذہن میں چلتی ہیں۔ معاشرتی بے راہ روی اتنی ہو چکی ہے، بے ہنگم زندگی ہو چکی ہے، اور وجود جو ہے وہ دوسرے وجود کو برداشت نہیں کر پا رہا۔ یہ ساری وہ چیزیں ہیں کہ جو خواہشات کا انبار ہم نے اپنے ذہنوں میں لگایا ہوا ہے، ان کا حصول جو ہے صرف اور صرف ہم نے یہ رکھا ہوا ہے کہ ہم یہ بھی لے لیں، یہ بھی لے لیں، اور وہ بھی کر لیں، اور وہ بھی کر لیں۔ استطاعت سے اوپر جاتے ہوتے یہ ساری چیزیں کر رہے ہوتے ہیں۔ تو جب ہم صرف اور صرف اپنے استطاعت میں رہتے ہوئے معاملات کریں گے تو یہ ساری چیزیں نہیں ہوں گی۔ تو میں تو یہ گزارش کرتا ہوں کہ ہمیشہ دوسروں کے ساتھ محبت، اخوت، بھائی چارے والا رابطہ رکھیں، پیار والا رابطہ رکھیں۔ جو کچھ بھی کریں کسی کے ساتھ بے لوث ہو کے کریں۔ یہ نہ کریں کہ یار میں اس کے ساتھ جو معاملات کر رہا ہوں وہ اس لیے کر رہا ہوں کہ کل مجھے ریٹرن ملے گا۔ ریٹرن اس سے نہیں ملتا تو کسی نہ کسی اور انداز سے آپ کو ریٹرن ضرور ملے گا۔ اخلاقی اقدار جو کہ ختم ہو رہی ہیں معاشرے میں، ان اقدار کو دوبارہ اجاگر کرنے کی ضرورت ہے، ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی ضرورت ہے، اور ہمیشہ ایک دوسرے کا سہارا بننے کی ضرورت ہے۔ انسان انسان کا مداوا ہے، انسان ہی انسان کے کام آتا ہے۔ اگر آپ ایک دوسرے کے کام نہیں آئیں گے تو معاشرتی زندگی میں بھونچال عجیب سا آئے گا اور درہم برہم زندگی ہو جائے گی۔ تو کبھی بھی یہ عمل نہ کریں کہ کسی کو آپ یہ کہیں کہ یار میں نہیں کر سکتا، تم جاؤ اپنا کام کرو۔ اگر آپ کے پاس کوئی آتا ہے، کسی کو کوئی ضرورت ہے، تو آپ اس کو کم از کم ایک اچھا مشورہ دیں، اچھے انداز سے چلیں اور پیار سے چلیں۔ اخلاقی اقدار کو ضرور زندہ رکھیں، اخلاقیات کو ضرور زندہ رکھیں، کوشش کریں کہ ایک دوسرے کے کام آئیں۔ اور جو میں نے عرض کی تھی کہ جرم جو ہے، غلطی جو ہے، خطا جو ہے، اس سے نفرت کریں، کرنے والے سے نہ کریں۔ کوشش کریں کہ اس کو دوبارہ اس غلطی کی طرف راغب ہونے سے بچایا جائے اور وہ صحیح راستے پر گامزن ہو جائے۔ ہمیشہ کی طرح جو میں آپ سے لوگوں سے عرض کرتا ہوں، آپ تمام دوستوں سے، محبت والوں سے، کہ اپنا اور اس چینل کا ضرور خیال رکھیں۔ جس بھائی نے سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر لیں اور اپنی دعا میں ضرور یاد کریں۔ اور آپ کی طرف جو سجیشن ملتی ہیں وہ میرے لیے بہت قابل صد احترام ہے۔ میری رہنمائی کریں اور مجھے بتائیں کہ اس ٹاپک پہ بھی بات کی جا سکتی ہے۔ السلام علیکم۔